अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम, थोड़ी देर के लिए मैं आपके सामने हाज़िर खिदमत हो गया हूँ। इंशाअल्लाह ताला मैं आपके सामने हदीस रसूल सरकार कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। आइए बारगाह मुस्तफ़ा अलैहि सलातो तस्लीम में दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीअना नबियना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। बारगाह मुस्तफ़ा अलैहि सलातो तस्लीम में एक सहाबी और रसूल हाजिर खिदमत होते हैं और अर्ज करते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिदा का अबी उम्मी या रसूल अल्लाह, मैं आपके ऊपर मेरी औलाद, मेरी जान, मेरे सब चीज आपके ऊपर कुर्बान है या रसूल अल्लाह। एक सवाल लेके आया हूँ बारगाह मुस्तफ़ा में, या रसूल अल्लाह उस सवाल का जवाब इनायत फरमाई जाए। मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहाबी, ये बताओ तुम्हारा सवाल क्या है। वो सहाबी अर्ज करते, या रसूल अल्लाह, मैं जन्नत जाना चाहता हूँ, जन्नत यहाँ से कितनी दूरी पर है। मुअज़्ज़ज़ सामने किराम, बारगाह मुस्तफ़ा की बात है और वो सहाबी रसूल, उन्हें ये पता है कि अपने रसूल पाक से अगर मैं सवाल करूं तो उसका जवाब हमें मिल जाएगा। ये उनका ये कॉन्सेप्ट था, उनका ये कान था, उनका ईमान था, उनका भरोसा था कि हमारे नबी जो फरमा देंगे वो हक और सही होगा, क्योंकि आप दुनिया में रहमतुल लिल आलमीन बन के दुनिया में तशरीफ लाए। मुसलमानों का ईमान और यकीन है मुस्तफ़ा कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जात पर और कलमा तैयबा पर। तो वो सहाबी रसूल की बात में आपके सामने कह रहा हूं कि वो सवाल लेके आया। सवाल कितना उम्दा और बेहतर सवाल है। वो अर्ज़ करते, या रसूल अल्लाह, मैं जन्नत जाना चाहता हूँ, जन्नत कितनी दूरी पर है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते हैं, जवाब देते हैं, 2 कदम। वो ताज्जुब हो जाते हैं, सुनकर ये ताज्जुब खेज में आ जाता है, क्यों ऐसा भला हो सकता है कि कोई सवाल करे और कह दे 2 कदम। ये तो हैरत वाली बात है ना भाई। जरा आप लोग समझिए, अगर हम आपसे कोई सवाल करो और कह दूं कि ये 2 कदम के लायक हैं या 2 कदम है, तो आप मान लेंगे। ऐसा होता है, ऐसा हो सकता है। लेकिन वो सहाबी रसूल के सवालों का जवाब जितना बड़ा था और जो सवाल किया उसी अंदाज में मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सवालों का जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। और सवाल का जवाब भी कितना अनोखे तरीके से देते हैं। 2 कदम। अल्लाहु अकबर। साहब रसूल अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मेरी समझ में नहीं आ रही है। ऐ मेरे नबी, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आप 2 कदम बता रहे हैं, लेकिन मेरे ज़हन और दिमाग से बाहर की बात है, तफसीली तौर पर मुझे बता दिया जाए। मुस्तफ़ा जाने रहमत की बारगाह में फिर वो सहाबी रसूल अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, उस सवाल का जवाब मुझे समझ में नहीं आया, कुछ भी समझ में नहीं आया, हमें तफसील से बता दिया जाए। फिर सरकार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, साहबी सुनो, 2 कदम। जब 2 कदम बताते हैं, सहाबी रसूल ताज्जुब खेज और हो जाते हैं, मेरा सवाल का जवाब हल नहीं हो रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मुझे बताया जाए और सवालों का जवाब मेरे जहन में पूरे तौर पर समझा दिया जाए कि यहाँ से जन्नत कितनी दूरी पर है। मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, साहबी सुनो सुनो, तुम्हारी वालिदा जिंदा है। कहा, या रसूल अल्लाह, जिंदा है। तुम्हारी माँ जिंदा दुनिया के अंदर है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवालों को सुनते हुए वो सहाबी रसूल अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह, हमारे वालिदैन जिंदा हैं। तो
تو آپ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو ٹھیک ہے، تم گھر جاؤ اور گھر جانے کے بعد میں تم اپنی والدہ کے قدم بوسی کر لو، وہی تمہارے لیے جنت ہے، اور وہی وہ 2 قدم جو تمہاری والدہ کے جو 2 قدم نظر آ رہے ہیں وہ جنت ہے، اور اسے تم بوسا دے لو گے تو تمہاری جنت تم دیکھ بھی لو گے اور جنت کا دیدار بھی کر لے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حدیث نبوی کو سننا آسان ہے، عمل کرنا کٹھن ہے۔ عمل کرنا بہت بڑی کٹھنائیوں کا دور گزرتا ہے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے امت مسلمہ کو سب سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی پاک کو دنیا کے سامنے میں رکھا، کھانے کی زندگی کو لوگوں تک پہنچایا، پہننے کی زندگی کو لوگوں تک پہنچایا، یہاں تک کہ شادی بیاہ کے لوازمات کے طریقے بھی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں کے سامنے میں رکھا۔ اور جنت کا مطالبہ کرنے والوں سن لو، سرکار دو عالم نے سب سے پہلے اہمیت اور درجہ عطا فرمایا والدین کا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نے ارشاد فرمایا، جنت کے طلبگاروں تم جنت چاہتے ہو، جنت میں جانے والے خواہش حضرات وہ ہوں گے جو اپنے والدین کو اپنے سینے سے لگا لیا، محبت کے ساتھ اپنے کلیجے سے لگا لیا، اور ماں باپ کی وفاداری میں اپنی زندگی گزارا ہے، ماں باپ کو کبھی نہیں ٹھکرایا ہے۔ اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک کے حوالے سے اس صحابی کو سمجھا رہے تھے کہ دیکھو تم جنت میں جانا چاہتے ہو اور جنت کتنی دوری پر ہے، تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جنت بہت دور نہیں ہے، بہت دور کا فاصلہ نہیں ہے، تمہارے گھر میں تمہاری والدہ ہیں، تمہاری ماں ہے، اگر تم اپنی والدہ کے قدم ناز کو تم بوسا لے لے گو، اور تم اپنے ماں کے قدموں کو اگر بوسا لے کر تم اس سے لپٹ بھی جاؤ گے اور اپنی والدہ سے کہو کہ اے میرے والدہ محترمہ، اے میری امی جان، اے میری امی جان، اگر زندگی میں کوئی خطا ہم سے ہو گئی تو والدہ تمہارے لیے مغفرت کی دعائیں مانگے گی اور خدا کے یہاں گریہ وزاری کر کے تمہاری بخشش کا سامان تیار کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو جنت کا راستہ بھی بتا دیا اور وہ بھی طریقہ بتایا کہ اگر تمہاری والدہ دنیا میں زندہ ہیں تو انہیں خوش رکھو اور ان کے کہی ہوئی باتوں پر چلو، انہیں ناراضگی کبھی نہ ہونے دینا، اس لیے کہ جب وہ ناراض ہو جائیں گی تو خدا کائنات جو خدا ساری دنیا کے مالک ہیں اور مصطفیٰ سارے عالم کے رحمت ہیں، تو یعنی کہ اگر کوئی انسان اپنے والدین کو اگر تکلیف دیتا ہے تو مصطفیٰ کو تکلیف پہنچتی ہے، اور جب مصطفیٰ کو تکلیف پہنچے گی تو خدا کو بھی تکلیف پہنچے گی۔ اس لیے عزیزان ملت اسلامیہ، میں آپ کے سامنے حدیث پاک سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ چند باتوں کو آپ کے سامنے میں رکھا۔ انشاءاللہ العظیم میں پھر آپ کے سامنے دوسری حدیث پاک لے کر حاضر خدمت ہوں گا انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔